अस्सलाम वालेकुम ग्रुप मेंबर, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। अच्छा ग्रुप मेंबर, हमने अब तक जो है ना जो दफ़ात पढ़ी है वो है, हमने दफ़ा 4 को पढ़ा है, ठीक है ना। दफ़ा 4 को हमने पढ़ा है, दफ़ा जो 46 है उसको पढ़ा है, दफ़ा जो 51 है और 52 है, ठीक है ना। इसके साथ साथ जो दफ़ात है वो है दफ़ा 68 और इसके अलावा 22A जो दफ़ा था वो भी हमने पढ़ लिया है। ये सारे दफ़ात हमने पढ़ लिए हैं। अच्छा, अब जो दफ़ा है वो है दफ़ा 88, ठीक है ना। दफ़ा 88 मफरूज़ शख्स की जायदाद की कुर्की। कुर्की का क्या मतलब है? कुर्की का मतलब ये है कि इसको जो है ना अपने कब्ज़े में लेना। अपने कब्ज़े में जो है ना, अदालत किस चीज़ को जब एक मलकियत होती है, एक ख्वाह आपकी वो जायदाद जो है मनकूला है या गैर मनकूला है। मनकूला और गैर मनकूला के बारे में आपको मैं बताऊंगा कि मनकूला क्या होता है और गैर मनकूला जो है ना वो क्या होता है, जायदाद, ठीक है ना। तो पहले आप इस चीज़ को समझें। मनकूला वो जायदाद, मनकूला किसे कहते हैं? मनकूला जायदाद, मनकूला जायदाद जैसे आप एक जगह से दूसरी जगह उसको तब्दील कर सकते हो, ठीक है ना। यानी एक जगह से आप दूसरी जगह उसको लेके जा सकते हो। और मनकूल यानी उसको मुंतकिल करना, एक जगह से दूसरी जगह जो है ना आप उसको ले जा सकते हो, हरकत में लेके जा सकते। जैसे पैसे आपके हो गए, पैसे हो गए, ठीक है ना। गाड़ी आपकी हो गई, ठीक है ना, गाड़ी आपकी हो गई। फर्नीचर, जो भी इस तरह की ऐसी चीज़ें हैं जो एक जगह से दूसरी जगह आप उसको क्या कर सकते हैं, एक दूसरी जगह उसको आप जो है ना वो उसको हरकत दे के आप उसकी जो पोजीशन है उसको आप चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। जैसे पैसे मेरे जेब में है और मैं आसानी के साथ जो है ना एक जगह दूसरी जगह ले जा सकता हूँ, ठीक है। इसी तरह जो मेरा मोटर कार है, मेरी गाड़ी है, मैं भी एक जगह दूसरी जगह उसको लेके जा सकता हूँ, ठीक है। अब जो गैर मनकूला है, गैर मनकूला क्या जो है ना वो कौन सी जायदाद है? गैर मनकूला जिस तरह आपकी ज़मीन हो गई, ठीक है ना, आपकी ज़मीन हो गई, मकान हो गया, ठीक है ना, जिसको हम उस ज़मीन के साथ पेवस्त होती है, उसको हम जो है ना एक जगह दूसरी जगह नहीं लेके जा सकते, उसको वो गैर मनकूला कहते हैं। उसको क्या कहते हैं? गैर मनकूला, गैर मनकूला जायदाद, ठीक है ना। उसको गैर मनकूला जाएगा, यानी इसको हम एक जगह दूसरी जगह नहीं लेके जा सकते। पहले तो आपको पता चल गया हो कि मनकूला कौन सी जायदाद होती है, मलकियत होती है, और गैर मनकूला कौन सी होती है। इसके बाद जो है ना हम पढ़ेंगे कि जो जायदाद, मफरूज़ शख्स की जायदाद की कुर्की जो है ना वो किस तरह जो है ना वो की जाती है। तो इसके बारे में आपको बताता चलूँ कि दफ़ा 87 तो आपके सिलेबस में है ही नहीं। दफ़ा 87 जो है ये मुजरिम इश्तिहारी, ठीक है ना। ये जब एक मुल्ज़िम जो होता है, मुल्ज़िम, ठीक है, वो जब मफरूर हो जाता है, क्या हो जाता है? मफरूर हो जाता है। मफरूर मतलब ये कि वो पुलिस जायज़ गिरफ्तारी से जो है ना वो क्या करता है, जायज़ गिरफ्तारी से वो गरेज करता है। क्या करता है? गरेज करता है। वो पेश नहीं होता पुलिस के रूबरू, यानी वो शख्स जो जिस पर किसी जुर्म का इल्ज़ाम हो और वो पुलिस अपनी गिरफ्तारी से बचने के लिए कभी इधर कभी उधर जो है ना वो पुलिस को पेश नहीं होता, तो फिर पुलिस जो है ना क्या करती है, अदालत के ज़रिए जो है ना 87 मफरूर शख्स के ख़िलाफ़, जिसको कहते हैं मफरूर शख्स के ख़िलाफ़ क्या होता है? इश्तिहार होता है। क्या होता है? इश्तिहार। यानी दफ़ा 87 के तहत हम फिर मफरूर शख्स का इश्तिहार जारी करते हैं। वो इश्तिहार कितने दिन के लिए होता है? वो 30 दिन के लिए होता है। 30 दिन के लिए मफरूर शख्स के ख़िलाफ़ जो है ना वो इश्तिहार जारी की जाती है कि उनको जो है ना मुतलक किया जाता है कि 30 दिन के अंदर अंदर जो है ना वो क्या हो जाए, वो पुलिस के रूबरू जो है ना वो पेश हो जाए, ठीक है। अगर वो पेश नहीं होता तो उसके बाद जो है ना उस शख्स का जो जायदाद होता है, जो ज़मीन होती है, जो मोटर कार होती है, जो गाड़ी होती है, जो पैसे होते हैं, जो बैंक अकाउंट होता है, उसको क्या किया जाता है? उसको कुर्क किया जाता है। कुर्क, ठीक है ना, उसको क्या कुर्क किया जाता है।
कुर्क के मानी है कि उसको अदालत अपने कब्ज़े में ले लेती है, उसको जो है ना उसका उस पर कोई कब्ज़ा नहीं रहता और अदालत उस अपने कब्ज़े में उसको ले लेती है। और जब तक जो है मुकदमे का फ़ैसला नहीं होता या वो शख्स जो है ना पेश नहीं होता रूबरू अदालत के, उस वक्त जो है ना ये अदालत जो है ना अदालत के कब्ज़े में होता है। और इसके लिए जो तरीक़ाकार है वो इस दफ़ा में हम जो है ना पढ़ेंगे, ठीक है। तो अब इसमें एक और बात आप लोग सुन लें, आप लोग जो है ना इसको बिल्कुल नोट कर लें कि कुर्की का हुक्म, यानी कुर्की का जो हुक्म है, जायदाद का जो हुक्म है, ठीक है ना, किसी भी मनकूला और गैर मनकूला जायदाद को कुर्क करने का जो इख्तियार है वो उस अदालत को होगा जिस अदालत ने दफ़ा 87 के तहत इश्तिहार जारी किया था। क्या था? इश्तिहार जारी किया था, यानी उस अदालत को होगा जिसने मफरूज़ शख्स के ख़िलाफ़ दफ़ा 87 का इश्तिहार जारी किया था। वो अदालत जो है ना ये कुर्की का जो अमल है वो क्या करेगी, वो इस पे जो है ना वो सारा जो है ना प्रोसेस करेगी, ठीक है ना। अब हम इसको पढ़ते हैं। ये दफ़ा बहुत अहम है। मफरूज़ शख्स की जायदाद की कुर्की कौन सी दफ़ा के तहत की जाएगी, तो आपने दफ़ा 88 को जो है ना टिक करना है। दफ़ा 88 जो है ना इसकी जो है ना जायदाद की कुर्की की जाती है और इश्तिहार दफ़ा 87 के तहत किया जाता है। इसके खिलाफ मफरूज़ शख्स के ख़िलाफ़ जो इश्तिहार होता है 30 रोज़ा यानी 30 दिन के लिए होता है, वो दफ़ा 87 के तहत होता है। और इसकी जायदाद की जो कुर्की होती है वो दफ़ा 88 के तहत। अच्छा, अब हम इसको पढ़ते हैं। अच्छा, इसका जो पहला ज़मन है वो है कुर्की का हुक्म, ठीक है ना। इश्तिहार ज़ेर दफ़ा 87 जारी करने वाली अदालत मजाज है। इन्हीं यहाँ पे इन्होंने लिखा हुआ है कि दफ़ा 87 के तहत जिस अदालत ने इश्तिहार जारी किया है वो मजाज होगी किसी वक्त इश्तिहारी शख्स की जायदाद मनकूला और गैर मनकूला जो है मूवेबल इमूवेबल या दोनों की कुर्की का हुक्म दे। मतलब उसकी अदालत को ये इख्तियार हासिल है कि वो मनकूला जायदाद और गैर मनकूला दोनों, यानी दोनों को वो कुर्क कर सकता है। दोनों को क्या कर सकता है? कुर्क कर सकता है, ठीक है ना। तो ये नहीं है कि सिर्फ मनकूला, आप मनकूला गैर मनकूला का तो आपको पता चल गया है। मनकूला वो चीज़ जैसे पैसे हो गए आपकी जो मोटर कार गाड़ी वगैरह हो गई, ये मनकूला जायदाद है। और गैर मनकूला ये है कि आपका मकान हो गया, आपकी ज़मीन हो गई, ठीक है ना। तो ये आपकी क्या है? आपकी गैर मनकूला जायदाद है, ठीक है। तो वो अदालत जिसने इश्तिहार जारी किया है वो क्या करेगा? मनकूला गैर मनकूली का हुक्म देगा, कुर्की का क्या हुक्म देगा। अच्छा, अब जायदाद वाक़या अंदरूनी और बैरूनी ज़िला दोनों की कुर्की। अब यहाँ पे बताया गया है कि ज़मन 2 में वैसे हुक्म से शख्स मज़कूरा की मलकियत जायदाद किसी ऐसी जायदाद की कुर्की जायज़ होगी जो इस ज़िला में वाक़या हो जिसमें कुर्की होनी हो, और इसकी रूह से वैसे शख्स की मलकियत जायद वाक़ा बैरूनी ज़िला मज़कूरा की कुर्की भी इस वक्त जायज़ होगी जब इसकी हुक्म की पुष्ट पर इस सेशन जज का हुक्म लिखा है जिसके ज़िले के अंदर वैसी जायदाद वाक़या हो। अच्छा, अब यहाँ पे 2 बातें हैं। एक बात तो ये है कि जिस शख्स की जायदाद कुर्क करनी है, यानी जिस शख्स की जायदाद हमने कुर्क करनी है, तो उस शख्स की जायदाद अगर अपने ज़िले में है तो फिर तो ठीक है। जो तहसीलदार होता है, जो अफसर होता है, उसके थ्रू जो है ना ये पटवारी हल्का के ज़रिए जो है ना उसकी जायदाद का जो है ना हुक्म दिया जाए कि इसको जो है ना आप अपने कब्ज़े में ले लें और इसमें जो है ना वो इंदराज करे कि ये बहक जो है ना सरकार जो है ये कुर्क हो चुकी है ये जायदाद ना। वो तो ठीक है अपने ज़िले में। दूसरे ज़िले में जो बैरून ज़िला होता है उसके ज़िले में ये होता है अगर उस शख्स का जायदाद किसी कोहाट में है, आप समझे कि कोहाट में है उसका जायदाद, ठीक है ना, करक में नहीं है, उसका जायदाद कोहाट में है, तो क्या करेगा? जो वहाँ का जो सेशन जज होगा उससे जो है ना बाकायदा जो है ना उसकी जो है ना वहाँ पे क्लियरिफिकेशन की जाएगी, उससे मालूम किया जाएगा। वो इस हुक्म पर बाकायदा लिखेगा कि ये शख्स की जायदाद यहाँ पर मौजूद है, ठीक है ना, वो लिखेगा। यानी वो जो हुक्म होगा उसके नीचे जो है ना उसकी पुष्ट पर जो है ना जो हुक्म जारी करेगा उसके पुष्ट पर लिखेगा कि इसकी जायदाद जो है ना इस ज़िला के अंदर जो है ना क्या है? वाक़या है। तो ठीक है ना। अब जो उस शख्स की जायदाद कोहाट में है, करक में नहीं है, तो फिर क्या उनका प्रोसीजर होगा? उनका फिर प्रोसीजर ये होगा कि वहाँ का जो कलेक्टर होगा, वहाँ के जो तहसीलदार होगा, वहाँ का जो पटवारी खल्का जो भी उनकी रेवेन्यू डिपार्टमेंट है जो उस खल्का की ना, तो उसकी थ्रू जो है ना उस जायदाद को फिर जो है ना कुर्क किया जाएगा, ठीक है। अब ज़मन 3 है मनकूला जायदाद की कुर्की 3 तरीक़ों से। अब
میں نے آپ کو بتایا نا کہ منقولہ جائیداد جو ہے اس کا جو طریقہ ہے وہ 3 طریقوں سے کی جاتی ہے. اگر آپ کو سوال آ جاتا ہے کہ دفعہ 88 کے تحت منقولہ جائیداد کی جائیداد کتنی طریقوں سے ہوتی ہے, تو آپ نے 3 طریقوں سے ان کو ٹیک کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. منقولہ جائیداد, یہاں پر منقولہ جائیداد کی میں بات کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. تو وہ کون کون سی ہے؟ بذریعہ قبضہ, یعنی عدالت کو اختیار حاصل ہے کہ وہ زبردستی, ٹھیک ہے نا, زبردستی سے جو بھی فورس وہ استعمال کر سکتی ہے, جبر سے اس کا جو ہے نا وہ قبضہ لے لے, ٹھیک ہے نا. اس کے لیے وہ عدالت کوئی بھی جو ہے نا وہ ریسورس استعمال کرتی ہے, اس جائیداد کو بذریعہ جو ہے نا جبر, بذریعہ طاقت جو ہے نا وہ کیا کرے گی, اس جائیداد کو جو ہے نا قبضے ملے گی, ٹھیک ہے. دوسرا کیا طریقہ ہے؟ بذریعہ تقرری محاصل, کوئی شخص جو ہے نا وہ جو ہے نا اس کو کیا کرے گا, وہاں پر مقرر کرے گا, کوئی کسی شخص کو مقرر کرنا, جس کو ریسیور محاصل کہتے ہیں. مطلب ایک آپ جو عدالت کی طرف سے آپ ایک شخص جو ہوتا ہے وہ وہاں سے بیلف کو آپ سمجھ لیں, یا جو بھی شخص ہوگا عدالت کی طرف سے, وہ کیا ہوگا, وہ مقرر کرے گا کہ آپ نے اس جائیداد کی اس وقت تک آپ نے اس کی رکھوالی کرنی ہے, اس وقت تک آپ نے جو بھی اس سے آمدن ہوتی ہے جو بھی آپ نے اس کا کیا کرنا ہے, اس کا حساب کتاب آپ نے رکھنا ہے. اس شخص کی تقرری کی جاتی ہے بذریعہ تقرری محاصل ریسیور, ٹھیک, اس کا یہ مطلب ہے, ٹھیک ہے. ایک شخص کو مقرر کیا جاتا ہے. نمبر تین میں کیا ہے؟ ویسی جائیداد اشتہاری شخص کو یا اس کی طرف سے کسی اور شخص کو کی جانے کی ممانعت کی تحریری حکم کے ذریعے. اب عدالت کیا کرے گی؟ اگر یہ جائیداد جو ہے کسی اور شخص کے قبضے میں ہے تو اس کو کیا کرے گی, اس کو اجازت, اس کو جو ہے نا حکم دیا جائے گا. مثلا ایک اے ہے, اس اے ہے نا, یہ مفرور ہے, کیا ہے یہ مفرور ہے اے, اس کی جائیداد جو ہے نا قرق ہونی ہے, اس کی جائیداد ہم نے قرق کرنی ہے. وہ جائیداد یہاں پر بی کے قبضے میں ہے, کیا ہے, بی کے قبضے میں ہے. تو عدالت کیا کرے گی؟ عدالت اس بی کو حکم دے گی, ٹھیک ہے نا, اس بی کو جو ہے نا حکم کرے گی کہ آپ نے جو ہے نا اس جائیداد کو نہ تو کسی کو فروخت کرنا ہے نہ کسی کو حوالے کرنا ہے, کیونکہ یہ جائیداد جو ہے نا بحق سرکار جو ہے نا قرق ہو چکی ہے, قبضے میں لی گئی ہے اس شخص کی نا. تو آپ نے جو ہے نا اس کو کسی کو بھی جو ہے نہ تو بیچنا ہے اور نہ کسی کو حوالے کرنا ہے, ٹھیک ہے. یہ 3 طریقے ہیں منقولہ جائیداد کی, ٹھیک ہے. اگر وہ پیسے فار ایگزامپل اس شخص کے پیسے ہیں جائیداد پر جو ہے نا 1 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ جتنے بھی پیسے ہیں کسی اور شخص کے پاس پڑے ہیں, اور عدالت کو پتہ چل جاتی ہے کہ یہ جو پیسے ہیں یہ بی کے پاس ہیں, تو پھر اس شخص کو نوٹس دیا جائے گا کہ آپ نے یہ جو پیسے ہیں ان کے کاروبار کے ہیں یا جس چیز کے بھی ہیں, گاڑیوں کے ہیں, تو آپ نے اس پیسوں کو جو ہے نا کسی کو اور کو حوالے نہیں کرنا ہے, ٹھیک ہے. تو اس کو تحریری حکم کے ذریعے عدالت آگاہ کرے گا. اچھا, اس کے بعد جو ضمن ہے غیر منقولہ جائیداد کی کور کی 4 طریقوں سے. اب غیر منقولہ جائیداد ہے, جیسے زمین ہو گیا, ٹھیک ہے نا, زمین ہو گیا, آپ کا مکان ہو گیا, ٹھیک ہے. اب ان کا جو کور کی ہے یہ کتنی طریقوں سے؟ یہ 4 طریقوں سے کیجیے گا. اگر آپ کو کوسچن آ جاتا ہے کہ غیر منقولہ جائیداد دفعہ 88 کے تحت کتنی طریقوں سے ہوتی ہے, تو آپ نے 4 جو ہے نا 4 کو ٹیک کرنا ہے. غیر منقولہ جو منقولہ جائیداد ہوتی ہے, منقولہ پیسے وغیرہ ہو گئے, ٹھیک ہے نا, آپ کی گاڑی یا موٹر کار وغیرہ, وہ 3 طریقوں سے ہیں. اور غیر منقولہ کتنے طریقوں سے ہیں؟ 4 طریقوں سے ہیں. اس کو آپ نے سمجھنا ہے. اچھا, اس کا فرسٹ جو ہے, ٹھیک ہے, اس کو ہم پڑھ لیتے ہیں. اگر جائیداد غیر منقولہ ہو اور ایسی اراضی ہو جو صوبائی گورنمنٹ کو مالیہ دیتی ہو, ٹھیک ہے, یہاں پہ اراضی کی بات کی گئی, زمین کی بات کی گئی ہے, اور وہ اراضی جو گورنمنٹ کو ٹیکس دیتی ہو, گورنمنٹ کو کیا دیتی ہو؟ ٹیکس دیتی ہو, یعنی اس کو ٹیکس جو ہے نا دیا جاتا ہے نا, ٹھیک ہے نا. وہ پہلے ایسے ہوتا تھا کہ جو زمین پر اپنا ایک ٹیکس لگتا ہے, ابھی بھی ٹیکس لگتا ہے, لیکن جو ہے نا لوگ وہ آپ سے جو ہے نا پہلے پٹواری آتا تھا, گرداور آتا تھا, وہ لیتا تھا نا. تو وہ جو زمین ہوگی اگر وہ گورنمنٹ کو کیا دیتی ہے؟ مالیہ دیتی ہے, ٹیکس دیتی ہے, تو اس ضلع کے کلیکٹر کی معرفت جس میں وہ اراضی واقع ہو, تو پھر اس کلیکٹر یعنی تحصیلدار ہوتا ہے, ٹھیک ہے نا, اس کے تھرو جو ہے نا کیا ہوگا, اس اراضی کو کیا کر دیا گا؟ قرق کر دیا جائے گا. اس اراضی کو باقاعدہ جو ہے نا اس کے جو فردات ہوتے ہیں یا جو اپنا جو ریکارڈ ہوتا ہے پٹواری خلقہ میں اس شخص کا, وہاں پہ وہ لکھا جائے گا کہ یہ بحق سرکار جو ہے نا کیا ہے, قرق کی
کرک ہو چکی ہے. اب اس جائیداد کو، یہ جو زمین ہے، اس کو جب بھی کوئی شخص اس کو خریدے گا تو وہاں پہ باقاعدہ لکھا ہوگا کہ یہ تو وہاں کی سرکار کرک ہو چکی ہے، تو کوئی بھی شخص اس کو لینے کے لیے تیار نہیں ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ ہو گیا. اس کے بعد جو ہے بذریعہ قبضہ، جس طرح آپ کو بذریعہ قبضہ یعنی آپ اس کو جو ہے نا قبضہ جو ہے نا اس کا جبر سے اس کا قبضہ لیا جائے گا. ٹھیک ہے نا، اس کو جو ہے نا حکومت اپنے قبضے میں لے لے گی. ٹھیک ہے. اور جو تیسرا طریقہ ہے وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ کوئی شخص، کسی شخص کو جو ہے نا مقرر کیا جائے گا، اس سے جو آمدن ہوگی، جو بھی ہوگا، جو بھی اس سے آمدنی ہوتی ہے اس کا اپنا حساب کتاب رکھے گا. ایک شخص جو ہے نا اس کو، جس کو محاصل کہتے ہیں، محاصل جو ہے نا ریسیور. ٹھیک ہے نا، اس کو عدالت کیا کرے گا؟ اس کو یہاں پر مقرر کرے گا. اچھا 4، اشتہاری شخص کو یا اس کی طرف سے کسی اور شخص کو لگان ادا کرنے یا جائیداد حوالے کرنے کی ممانعت. جس طرح غیر منقولہ جائیداد میں، منقولہ جائیداد میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ ایک شخص کے پاس وہ جو مفروض شخص کے پیسے پڑے ہیں، ٹھیک ہے نا، موٹر کار ہے، گاڑی ہے، ٹرک ہے، جو بھی ہے، تو اس شخص کو جس کے پاس پیسے پڑے ہیں اس کو تحریر حکم کے ذریعے منع کیا جائے گا کہ آپ نے یہ پیسے کسی کو بھی جو ہے نا حوالے نہیں کرنا ہے. یہ وہاں کی سرکار جو ہے نا کرک ہو چکی ہے، تو آپ نے مقدمہ تک یا جو بھی طریقہ کار ہوگا وہ عدالت اپنائے گی اور اس شخص کو ڈائریکشن کرے گی، اس کو ہدایت کرے گی کہ آپ نے پیسوں کا کیا کرنا ہے. اسی طرح، بالکل اسی طرح غیر منقولہ جائیداد میں اگر وہ جائیداد کسی شخص، ٹھیک ہے نا، اس سے ایک جائیداد ہے، ایک جو ہے نا اس طرح کی ایک جو ہے نا، ایک آپ یہ سمجھ لے کہ یہ جو ہے نا زمین ہے، ٹھیک ہے نا، یہ زمین ہے، اس جو ہے نا یہ ایک ہی زمین ہے، ایک ہی جو مفرور ہے، ٹھیک ہے نا، مفرور شخص کی یہ زمین ہے، یہ مفرور شخص کی. اب یہ یہاں پہ بی جو ہے، بی وہ کیا کرتا ہے؟ اس سے جو آمدن ہوتی ہے وہ کیا کرتا ہے؟ وہ بھی اس زمین سے جو ہے نا موصول کرتا ہے آمدن. ٹھیک ہے نا، آمدن موصول کرتا ہے. تو اب عدالت کیا کرے گی؟ عدالت جو ہے، عدالت اس بی کو کیا کرے؟ اس کو جو ہے نا ہدایت جاری کرے گی کہ آپ نے یہ جو زمین آپ کے قبضے میں ہے، اس سے جو ہے نا آپ آمدنی حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ زمین ایک ہی ہے اور آپ اس سے آمدنی حاصل کر رہے ہیں، یا آپ رہن میں ہیں، جس کو ہم گانا کہتے ہیں، رہن میں آپ کو دی گئی ہے. رہن کا مطلب یہ ہے کہ اے نے جو ہے نا اس سے بی سے پیسے لیے ہیں اور اس زمین کو یہاں پہ اس کو یہ جو ہے نا اس کو استعمال کر رہے ہیں. جب بی اے پیسے اس کو واپس کرے گا بی کو، تو پھر یہ زمین ایک ہی ہو جائے گی، لیکن ملکیت جو ہے نا، ملکیت اصل میں ایک ہی ہوگی یہ، ٹھیک ہے نا. یہ بھی ایک طریقہ ہے. دوسرا طریقہ یہ ہے کہ یہ زمین جو ہے نا، جس طرح مزارے ہوتے ہیں سندھ میں، پنجاب، مختلف جگہوں پہ ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو وڈیرے ہوتے ہیں وہ کسی جو ہے نا لوگوں کو زمین دے دیتے ہیں کہ آپ اس جو ہے نا وہ کرو، کاشت کرو، اور جو ہے نا ان کو کچھ حصہ ان کو ادا کیا جاتا ہے نا، اور باقی جو ہے نا مالک کا ہوتا ہے. تو اس شخص کو جو ہے نا جس کے قبضے میں یہ زمین ہوتی ہے بھی، اس کو عدالت جو ہے نا وہ حکم دی گی کہ آپ نے اس زمین کو کیا کرنا ہے؟ اس زمین کو آپ نے فروخت نہیں کرنا ہے، نہ تو اس سے جو ہے نا جو آمدنی آپ کی ہوگی اس کو جو ہے نا آپ نے خرچ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا. تو اس کی جو ہے نا ممانعت کرے گا. کیا کرے گا؟ ممانعت کرے گا، منع کرے گا اس کو، ٹھیک ہے نا، تحریری حکم کے ذریعے باقاعدہ اس کو تحریری طور پر آگاہ کیا جائے گا. ٹھیک ہے، یہاں تک تو آپ کا ہو گیا ہے. اب مندرجہ بالا تمام طریقوں، ان میں سے کسی 2 طریقوں کے ذریعے جو عدالت، اب یہ طریقے ہیں نا بتائے گئے ہیں، ان میں سے جو بھی عدالت مناسب سمجھے، جو 2 طریقے ہوتے ہیں، ان 2 طریقوں جو بھی اوپر بتائے گئے ہیں، ان میں سے جو مناسب 2 طریقے ہوں گے، عدالت اس حساب سے جو ہے نا اس جائیداد کو کرک کر سکتی ہے. اب ضمن نمبر 5 کیا کہتا ہے؟ جانور یا تلف ہونے والی جائیداد. اب ایسی جائیداد ہے، اگر جائیداد جانور ہو، تلف ہونے والی ہو، تو عدالت اگر مناسب سمجھے تو اس کی فوری نیلامی کا حکم دے سکتی ہے، اور ایسی صورت میں محاصل نیلام کو عدالت مذکورہ کے مطابق صرف کیا جائے گا. اب یہ اگر کوئی جانور ہے، کوئی ایسی چیز ہے جو جلد تلف ہونے والی ہے اور جلد جو ہے نا یہ خراب ہونے والی ہے، ٹھیک ہے نا، جب یہ جلد خراب ہونے والی چیز ہے تو پھر عدالت کیا کرے گی؟ عدالت جو ہے نا اس کو